बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। आज है 4 मार्च और दिन है आज बुध का। ताज़ा तरीन खबरें, इत्तलाआत और तबसरे, पाकिस्तान के हालात वाक़यात और सियासी सूरत हाल का लेते हैं जायज़ा। और सबसे बड़ी खबर इस वक्त एक ही है जिसने हमारे पूरे रीजन को जंग में घेर लिया है। मिडल ईस्ट को, इस्लामी ममालिक को और पाकिस्तान के बिल्कुल पड़ोस में आपको मालूम है कि ईरान में जंग चल रही है, पाकिस्तान की अफगानिस्तान के साथ जंग चल रही है। तो 3 मुल्क हैं, हमसाया मुल्क हैं, पाकिस्तान, ईरान, अफगानिस्तान। तीनों मुल्क इस वक्त हालत जंग में हैं, जबकि दूसरी जानिब इसराइल और अमेरिका और इसराइल और अमेरिका जो है वो ईरान पर हमलावर हैं और ईरान जवाबन तकरीबन 12-13 मुल्कों पर हमला आवर है। और इस वक्त मजमूई तौर पर इस वक्त दोनों तरफ, ईरान के अंदर भी अमेरिका और इसराइल की तरफ से भी हजारों मिसाइल दागे गए हैं, हजारों मिसाइल। और अब तक तकरीबन 4 दिन के अंदर अंदर 2000 फिजाई हमले हो चुके हैं ईरान में। और अगर इन 2000 फिजाई हमलों को हम 4 दिन में तकसीम करें, 96 आवर्स में तकसीम करें, 96 घंटों में, तो हर 3 मिनट के बाद ईरान पर एक हमला हो रहा है। हर 3 मिनट के बाद एक हमला, और हर 1 घंटे में 20 हमले हो रहे हैं। और मजमूई तौर पर अमेरिका ने कहा है कि हम 2000 मिसाइल दाग चुके हैं अमेरिका और इसराइल की तरफ से। तो 4 दिन में अभी तक ईरान जो है वो बदस्तूर कायम दायम है और वो पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। इसके साथ ही ईरान ने जो लेटेस्ट डेवलपमेंट्स हुई हैं उसमें ईरान ने मुज़ाकरात से भी अब इनकार कर दिया है। और ये हमले जो हो रहे हैं इसमें ईरान और इसराइल के अंदर बहुत तेल अवीव, यरूशलेम और दीगर शहरों में हमले हो रहे हैं। मेरी बात हुई कुछ दोस्तों से, तो उन्होंने कहा कि जी इस वक्त इसराइल तो बिल्कुल, इसराइल की जो सड़कें हैं वो वीरान हैं और हर कुछ देर के बाद वो कहते हैं कि बजते हैं सायरन और पूरी आबादी जो है वो अंडरग्राउंड बंकर्स में चली जाती है। वहाँ के जो सिफारतकार हैं वो बिल्कुल, वहाँ पे भी हू का आलम है और उनको भी कहा गया है कि बिल्कुल आप बाहर नहीं निकलेंगे। आमदोरफ्त मुकम्मल तौर पर बंद है, इसराइल की फिजाई हदूद मुकम्मल तौर पर बंद, कारोबारी मराकज बंद, तिजारती मराकज बंद, एयरपोर्ट्स बंद। और इसी तरीके से अब अगर आप मिडल ईस्ट में आ जाएं तो मिडल ईस्ट में यूएई, अबू धाबी, दुबई, मुत्तहिदा अरब अमारात, आपका कुवैत, बहरीन, उर्दन, लेबनान, इसके साथ ही आपका कुवैत के साथ कतर, ये सब के सब सऊदी अरब, ये शदीद तरीन मुतासरा ममालिक में हैं। और सबसे ज़्यादा जो मुतासरीन में शामिल हैं वो है मुत्तहिदा अरब अमारात, यूएई। और यूएई पर तकरीबन ईरान की तरफ से अब तक 1000 मिसाइल दागे जा चुके हैं। 1000 मिसाइल या ड्रोन हमले जो हैं वो हुए हैं 1000 के करीब। तो घुमसान का रन पड़ा हुआ है, हर तरफ लड़ाई ही लड़ाई है और सूरत हाल को संभालने की कोशिश की जा रही है। तो जो तस्वुर किया जा रहा था, जो अमेरिका ने, सदर ट्रंप ने खास तौर पे और नेतन्याहू ने जो एक असेसमेंट की थी, जो अंदाजे लगाए थे और जो बताया गया था, उसका उश्रे अशीर भी उनको कामयाबी हासिल नहीं हुई। यानी कि उनको 10वां हिस्सा तो क्या, उनको 1% भी अभी तक कामयाबी हासिल नहीं हुई, बल्कि उल्टा नुकसान हो गया है। उन्होंने शहीद कर दिया ईरान के सुप्रीम लीडर को, रूहानी लीडर को। और उनकी शहादत के बाद अमेरिका ने और नेतन्याहू ने, जो जिसको वो सबसे बड़ा अपना दुश्मन समझते थे और उनका ख्याल था जैसे ही आयतुल्लाह खामनाई जो हैं उनको हम मार देंगे तो उसके बाद ईरान में एक इनकलाब बर्पा हो जाएगा और अवाम बाहर निकल आएगी, ईरानी अवाम, और उसके बाद वहां पे फौजी बगावत हो जाएगी, सब के सब हाथ पांव फूल जाएंगे। रजा पहलवी बाहर बैठे थे, उनकी फ्लाइट तैयार थी, वो बगावत के लिए कह रहे थे, ईरान की फौज को कह रहे थे कि उठ खड़े हों, हथियार फेंक दें। सदर ट्रंप भी बार बार कह रहे थे कि क्या हथियार फेंक दें, और अवाम को कह रहे थे उठ खड़े हों, लेकिन उसमें से कुछ भी ना हो सका। और
जो ईरान की क़यादत है, उनका जो सिस्टम है, जो इदारे मजबूत हैं, वो कायम दायम रहे और उन्होंने भरपूर तरीके से जवाब दिया। इदारों की मजबूती, क्योंकि देखें अफराद जो हैं वो कहते हैं आते जाते रहते हैं, अफराद अहम नहीं होते अगर आप किसी भी मुल्क का सिस्टम मजबूत है, उसका इदारा मजबूत है, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत है, जो उनकी रियासती मशीनरी जिसे कहते हैं, और चेन ऑफ कमांड मौजूद है और तरतीब से रखा हुआ है, तो उसके बाद फिर आप कि ये इस तरह के हमले जो हैं वो आपको कमज़ोर नहीं कर सकते। और दूसरा ये कि शख्सियात वो कहते हैं आती जाती रहती हैं। ये सबक हमें सीखना चाहिए हमारे जनरल आसिम मुनीर साहब को, क्योंकि वो इदारों को कमज़ोर कर रहे हैं और अपने आप को तगड़ा कर रहे हैं। वो कहते हैं मैं नागुज़ीर हूँ और मुझे जारी और सारी रहना चाहिए। वो एक्सटेंशन भी ले चुके हैं, वो 2 दफ़ा रिटायरमेंट के बाद नौकरी भी ले चुके हैं और वो खारजा पॉलिसी उन्होंने अपने हाथ में रखी हुई है, दाखिला पॉलिसी उन्होंने अपने हाथ में रखी हुई है। अफगानिस्तान का मामला खुद देखूंगा, ईरान का मामला खुद देखूंगा, अमेरिका के साथ डील खुद करूंगा, चाइना के साथ भी मैं ही करूंगा, रशिया के साथ भी मैं ही करूंगा, इंडिया के साथ भी मैं ही करूंगा। दाखिला पॉलिसी भी मैंने देखनी है, खारजा पॉलिसी भी मैंने देखनी है, मईशत को भी मैंने देखना है, मीडिया को भी मैंने देखना है, जुडिशरी को भी मैंने देखना है। ये सारा कुछ जो है उनको सीखना चाहिए और सबक हासिल करना चाहिए ईरान से कि जहां इदारे मजबूत होते हैं वहां पे शख्सियात का आना जाना लगा रहता है और एक के बाद दूसरा और दूसरे के बाद तीसरा जो है वो अपनी जिम्मेदारियां संभालता है। यही कुछ हुआ ईरान में, खास तौर पे जब ईरानी सुप्रीम लीडर को अमेरिका ने जिसको बहुत बड़ी कामयाबी तस्वर किया था, वही उनकी सबसे बड़ी नाकामी तस्वर हो गई और ईरान के अवाम यूनाइट हो गए। न सिर्फ ईरान के अवाम यूनाइट हो गए बल्कि दुनिया भर में बसने वाले जो अहले तशी थे वो सब के सब जुड़ गए हैं और उनमें एक यूनिटी देखने में आई है और जो इख्तलाफात थे, जो बिखरे हुए थे, वो सब के सब यूनाइट हो गए और अब लेने के देने पड़ गए। और उस जंग में ईरान की आप उस पर तनकीद कर सकते हैं, लेकिन ईरान ने अपनी स्ट्रेटजी के तहत इस जंग को इतना फैला दिया और इसी पे तनकीद हो रही है, क्योंकि अभी मैं आपके सामने कुछ रिपोर्ट्स रखूंगा, इसी पे तनकीद हो रही है। ब्रीफिंग दी गई अमेरिकन कांग्रेसमैन को और उनके सेनेटर्स को, कांग्रेसमैन को और वहाँ के इंटेलिजेंसिया को ब्रीफिंग दी गई और ब्रीफिंग में उसमें जो सबसे ज्यादा तनकीद हुई और हो रही है वो ये है कि सदर ट्रंप इंतजामिया ने बिल्कुल विजुअलाइज नहीं कर सके कि इस लड़ाई के जो आफ्टर इफेक्ट्स होंगे, आफ्टर शॉक्स होंगे, उनसे कैसे निपटना है। और उन्होंने पूरी दुनिया में, इस वक्त तनकीद हो रही है कि पूरी दुनिया में ट्रंप इंतजामिया ने और नेतन्याहू ने मिलकर अमरीकी मफादात को और अमरीकी तनसीबात को खतरे में डाल दिया है। और इस वक्त यही हो रहा है कि आपका मुत्तहदा अरब अमारात UAE है, आपका कुवैत है, बहरीन है, कतर है, सऊदी अरब है और उर्दन है, आपके मुख्तलिफ जो हैं ममालिक, उन सब में जहाँ जहाँ ईरान के जो फौजी अड्डे हैं और एयर बेसिस हैं और बहरी अड्डे हैं, वो सब के सब, न सिर्फ वो सब के सब आ गए खतरे में, उन पे हमले हो रहे हैं, बल्कि जो दुनिया भर में ममालिक में सफारत खाने हैं, अमेरिकी सफारत खाने और अमेरिकन डिप्लोमेट्स जो हैं, वो उसमें भी आप देख लें कि कुवैत में भी यही हुआ, UAE में भी यही हुआ, पाकिस्तान में 4 शहरों में ऐसा हो चुका है और आपके इराक में, कुर्दिस्तान में हो चुका है। तो हर जगह पे अमेरिकी सफारत खानों को निशाना बनाया गया और वहाँ के डिप्लोमेट्स को। तो इस पे भी तनकीद हो रही है सदर ट्रंप पे कि उनकी बिल्कुल ये जो है आपकी प्लानिंग जो है वो बिल्कुल सही नहीं थी। फिर दूसरा जो तनकीद हो रही है, ये ब्रीफिंग जो हुई है उसमें आपको शॉर्ट सुनवा देता हूँ कि पहले तो मार्को रूबियो का शॉर्ट सुनवाइएगा जी, सेक्रेटरी खारजा हैं, जिन्होंने कहा कि उनका सेक्रेटरी रूबियो ने कहा कि जनाब बिल्कुल ईरान के पास मिसाइल हैं, खतरनाक हैं, और जो एक बयानिया बनाया गया था कि इनके पास जौहरी हथियार हैं। तो पता चला कि अब सारे के सारे ममालिक जो हैं इसको बात नहीं मान रहे।
and in the intensity of these attacks, as frankly the two most powerful air forces in the world take apart this terroristic regime and defang it and take away its ability to threaten its neighbors or hide behind a zone of immunity that allows them to develop their nuclear ambitions. This terroristic, radical, cleric-led regime cannot be ever allowed to have nuclear weapons. We saw what they were willing to do to their own people. They were willing to slaughter their own people in the streets. Imagine what they would do to us. Imagine what they would do to others. Under President Trump, that will never, ever happen. ये हुआ जी। उसके बाद आए आपको जरा सुनाइएगा जी अमेरिकन सेनेटर जिन्होंने ब्रीफिंग अटेंड की और उसके बाद क्या बताया, सुनाइए जी जरा। डेमोक्रेट। This is Trump's war. This is a war of choice. He has no strategy. He has no end game. उन्होंने कहा जी कि ये ट्रंप की जंग है, ये अमेरिका की जंग नहीं है, कोई स्ट्रेटेजी नहीं है, कोई कुछ नहीं है इस पे। और अगला सुनाइए जी कि रूसी वजीर खारजा क्या कह रहे हैं। The goals of this war regularly, but there is no proof, there is no evidence that Iran was developing nuclear weapons, and this was what's used as the justification behind unleashing this war. There is no evidence, and there is information from IAEA and from the American intelligence services that Iran did not manufacture nuclear weapons and did not have any plans to manufacture nuclear weapons. Well, ये रूसी वजीर खारजा हैं, उन्होंने कहा जी कि कोई ऐसा एविडेंस नहीं आया कि जिसके बाद ये ईरान, अमेरिका और नेतन्याहू का ये दावा उसमें सच हो कि ईरान कोई न्यूक्लियर हथियार बना रहा था। उन्होंने कहा ऐसा कोई एविडेंस नहीं है, कोई कुछ नहीं है। और IAEA ने भी यही कहा है कि ऐसा कोई एविडेंस हमें नहीं मिला कि ईरान के पास कोई जौहरी हथियार थे या जौहरी हथियार बना रहा है। अब जरा IAEA का जी नुमाइंदे का आपके पास पड़ा होगा शॉर्ट, वो सुनाइएगा। IAEA का एक शॉर्ट होगा और एटॉमिक एनर्जी हेड ने जो बात की है अक़वाम मुत्तहिदा के न्यूक्लियर वॉच डॉग के सरबराह जी राफेल ग्रोसी हैं। उन्होंने कहा है, IAEA के सरबराह हैं, उन्होंने कहा है कि किसी किस्म का ऐसा कोई एविडेंस नहीं मिला। उन्होंने कहा है कि जी अमेरिकी दावों के बावजूद जौहरी हथियार बनाने के लिए कोई मरबूत ईरानी प्रोग्राम के शवाहद नहीं मिले। ये आ चुका है सामने। हम जो IAEA के हैं सरबराह राफेल ग्रोसी, उन्होंने ये दावा किया है। आपको मैं इसमें आपको दिखा भी देते हैं, उसका अक्स कम से कम ये दिखा देते हैं जी। ये आ गया जी सामने, अक्स उसका आ गया, ये है। और उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा है कि ईरान के पास ऐसा कोई सबूत नहीं मिला, अमेरिकी दावे जो हैं वो दुरुस्त नहीं है। तो इस तरीके से अब आते हैं साबिक सदर बिल क्लिंटन, वो क्या कह रहे हैं, उसको भी जरा सुन लीजिए। Long wanted to fight Iran because that way he can stay in office forever and ever. I mean, he's been there most of the last 20 years. But I think we should be trying to diffuse it. And I hope President Trump will do that. I hope anybody there will do that. We've got to stop. We got to convince our friends in the Middle East that we'll stand with them and try to protect them. But choosing undeclared wars in which the primary victims are civilians who are not politically involved one way or the other, just want to live decent lives, is not a very good solution. Do I think that we have to try to stop Iran from having a nuclear weapon? I do. I tried at that, and we had some success. But we don't have to have all this outright, constant killing of civilians who can't defend themselves and they just want a chance to live. प्रेसिडेंट क्लिंटन थे जी, अमेरिका के साबिक सदर, और उन्होंने कहा कि जिस तरीके से चीज़ों को हैंडल किया जा रहा है ये दुरुस्त नहीं है, और सिविलियन आम शहरी जो हैं वो कत्ल हो रहे हैं, वो मारे जा रहे हैं। ये किसी भी सूरत में अच्छा इक़दाम नहीं है और इसको और अच्छे तरीके से हैंडल किया जा सकता था। और दूसरा
یہ جو شہریوں کا اور خاص طور پر بچوں کا معاملہ ہے، اقوام متحدہ کی طرف سے اقوام متحدہ کے انسانی حقوق نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ جو ایران میں 165 بچے شہید کیے گئے ہیں، ان کی تحقیقات ہونی چاہیے کہ یہ اس کے پیچھے کون تھا اور یہ کیوں ہٹ کیا گیا ہے۔ اس کے بعد دوسرا، یونیسیف کی طرف سے بھی ایک مطالبہ آ گیا ہے، اور انہوں نے بھی کہا ہے کہ یونیسیف نے بھی کہ جناب بچوں کو مارنا جو ہے وہ بند کیا جانا چاہیے اور بچوں کا قتل عام بند کیا جائے۔ یہ انڈر پریشر ہیں اس وقت۔ اب ایک اور ساٹ ہے جی ہمارے پاس جو کہ نفی کر رہا ہے کہ ایران کے پاس کوئی بھی ایسے ہتھیار نہیں ہیں۔ ایک اور ساٹ تھا، اگر وہ آپ سنوا سکیں تو اس کو بھی ذرا جی efforts to prevent Iran from obtaining a nuclear weapon and to یہ prevent its regime کینیڈا from کے further threatening international peace کینیڈین and security. کینیڈا کے وزیر اعظم ہیں، Because اور Canada is taking the world as it is, not passively waiting for a world we wish to be. We do, however, take this position with regret because the current conflict is another example of the failure of the international order. Despite decades of UN Security Council resolutions, the tireless work of the International Atomic Energy Agency, and the succession of sanctions and diplomatic frameworks, Iran's nuclear threat remains. And now, the United States and Israel have acted without engaging the United Nations or consulting allies, including Canada. So where to from here? With a rapidly spreading conflict and growing threats to civilian life. Canada reaffirms that international law binds all belligerents. We condemn the strikes carried out by Iran on civilians and civilian infrastructure across the Middle East. And we implore all parties, including the United States and Israel, to respect the rules of international engagement. Canada calls for a rapid de-escalation of hostilities and is prepared to assist in achieving this goal. یہ کینیڈین وزیر اعظم تھے، اور واضح طور پر ایک تو انہوں نے کہا کہ یہ جو ایران پہ حملہ ہوا ہے یہ امریکہ اور اسرائیل کا یہ بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے، اور انٹرنیشنل آرڈر کو فالو کرنے میں ایران اور امریکہ اور اسرائیل ناکام رہے ہیں۔ سیولینز، انہوں نے کہا کہ جہاں جہاں بھی سیولینز کی ہو رہی ہے، ہلاکتیں ہو رہی ہیں، وہ قابل مذمت ہیں، اس کو بند کیا جانا چاہیے۔ اور دوسرا یہ کہ ایران کے پاس کسی قسم کے ابھی تک کوئی ایسا ایویڈنس نہیں ہے، اور اگر ہے بھی تو جو میں سمجھا ہوں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ پابندیاں لگائی جا سکتی ہیں ایران پہ مختلف قسم کی۔ یہ جو جنگ مسلط کرنے کا معاملہ ہے یہ درست نہیں ہے۔ اس طریقے سے یہ تو ہے جناب آپ کا اب تک کا۔ اب صدر ٹرمپ جو ہیں ان کے پاس جو اب ہمارے پاس اطلاعات موصول ہو رہی ہیں، اس کے بعد اگلا جو کام ہوا ہے جی، یہ آپ دیکھ لیں کہ 4 دن پہلے صدر ٹرمپ ذرا جاندار آواز میں بولتے تھے، اب جو ہے ان پہ پریشر بہت زیادہ ہو گیا ہے، انٹرنل پریشر بہت آ رہا ہے، عالمی سطح پہ تو آ ہی رہا ہے، کیونکہ برطانیہ نے انکار کر دیا، فرانس نے انکار کر دیا، اسپین نے انکار کر دیا، اور اب آج صدر ٹرمپ نے اسپین کو دھمکی دی ہے کہ جی میں آپ پہ تجارتی پابندیاں لگاؤں گا، معاشی پابندیاں آپ پہ لگاؤں گا، اور کیونکہ انہوں نے کہا تھا کہ ہم اپنے فوجی اڈے استعمال نہیں کرنے دیں گے۔ دوسرا یو اے ای جو ہے اس نے بھی یہ یقین دہانی کروائی ہے یو اے ای نے ایران کو کہ ہماری فضائی حدود ایران کے خلاف استعمال نہیں ہوگی، اور یہ بیک ڈور چینل پہ معاملات چل رہے ہیں۔ یہ دکھائیے گا جی، یہ یو اے ای اپنی فضائی حدود ایران پر حملے کے لیے استعمال نہیں ہونے دے گا۔ یہ اماراتی حکام نے اس بات کی یقین دہانی کروائی ہے، کیونکہ سب سے زیادہ جو ایران نے حملے کی ہیں وہ یو اے ای میں کی ہیں، اور اس کی ریزن میں آپ کو بتا دوں کہ کیونکہ وہاں پہ سب سے پہلے یو اے ای نے اسرائیل کو تسلیم کیا تھا، اور جس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا ہے۔ یہ سامنے آپ دیکھ رہے ہیں کہ یو اے ای نے یہ کہا ہے کہ متحدہ عرب امارات نے کہا ہے کہ جی 1000 سے زیادہ ہمارے پہ حملے کیے گئے ہیں، اور یہ مجموعی طور پر ایران نے
جو حملے کیے ہیں انہوں نے सबसे ज़्यादा ہم پہ کیے ہیں اور باقی سارے حملے ملا کے بھی وہ 1000 نہیں ہوتے. تو اس کا مطلب ہے کہ معاملات ایران کے اور یو اے کے معاملات کافی زیادہ خطرناک ہیں. اور آگے سعودی عرب نے بھی سعودی عرب اور ایران کے درمیان پاکستان کے ذریعے سے کوئی رابطہ ہوا ہے جو خبریں آ رہی ہیں اور سعودی عرب نے کہا ہے کہ میرا اس لڑائی سے لینا دینا کوئی نہیں ہے, میں اس میں شریک نہیں ہوں, تو نہ ہی سعودی عرب میں کوئی فوجی اڈا ہے, اس لیے ہمیں ٹارگٹ نہ کیا جائے. تو اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ اب خبر آ رہی ہے کہ شاید اب ایران اور سعودی عرب کے درمیان آپس میں کوئی حملہ نہیں ہوگا, ایران کوئی حملہ نہیں کرے گا. یہ کیونکہ بہت ساری چیزیں جو ہیں. پھر ایک اور جو سب سے بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے جی, چائنا جو ہے وہ ایکٹیو ہے, چائنا بھی اور رشیا بھی, لیکن چائنا بہت زیادہ ایکٹیو ہے. چائنا کے وزیر خارجہ کا رابطہ ہوا ہے اور ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے اسرائیل کے وزیر خارجہ کے ساتھ, اور یہ سب سے امپورٹنٹ جو ڈیولپمنٹ تھی. یہ آپ ذرا دکھا دیجیے گا جی کہ چین اور اسرائیل کے وزرائے خارجہ کا رابطہ ہوا ہے اور اس میں ظاہر 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے یہ جو جنگ ہے. تو چین نے اسرائیل اور امریکہ کی طرف سے ایران کی خلاف جو فوجی حملوں کی مخالفت کی ہے اور انہوں نے کہا کہ طاقت کا استعمال اس مسئلے کو صحیح معنوں میں حل نہیں کر سکتا اور اس کے بجائے نئے مسائل سنگین نتائج کے ساتھ جنم لیں گے. اور چین نے خبردار کیا ہے اسرائیل کو کہ وہ اس لڑائی کو ختم کرے, اور چین نے کہا ہے کہ جنگ کے شعلے اگر یہ مزید پھیلیں گے اور قابو سے باہر ہوں گے تو پھر ان کو روکنا ممکن نہیں ہوگا, لہٰذا اس ساری سچویشن کو فوری طور پہ حملے جو ہیں وہ بند کیے جائیں. چینی وزیر خارجہ نے اسرائیل کے وزیر خارجہ سے یہ بات کہی ہے. اور مکمل طور پر دوسرا, چائنا نے ایران کے ساتھ بات کر کے آبنائے ہرمز میں جو تھے جی یہ آبنائے ہرمز کو بند کیا ہوا تھا, وہاں پہ آئل ٹینکرز کو روکا ہوا تھا, تو ترسیل رکی ہوئی تھی. تو چائنا اور ایران کی آپس میں بات ہوئی ہے, تو ایران نے چائنا کے آئل ٹینکرز کو اجازت دے دی اور اس طریقے سے چائنا نے اپنا جو ہے انرجی کا کرائسس اب اس کو نہیں ہوگا. اور اسی لیے دھمکی دی ہے امریکہ نے, صدر ٹرمپ نے دھمکی دی ہے کہ اگر آبنائے ہرمز نہ کھولی تو پھر ہم اس کو بذریعہ طاقت جو ہیں وہ کھلوانے کی کوشش کریں گے. تو ان شارٹ یہ ہے کہ معاملہ گڑبڑ ہے, سچویشن انڈر کنٹرول نہیں ہے. اب یہ ساری صورتحال میں جی اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہمارے عاصم منیر صاحب کہاں ہیں, کیونکہ عاصم منیر صاحب خاص طور پہ کیونکہ شہباز شریف صاحب بھی خود بھی کہتے ہیں اور DGISPR بھی خود کہتے ہیں کہ اس وقت اس سارے سسٹم کے کرتا دھرتا جو ہیں وہ ہمارے فیلڈ مارشل ہیں اور بھرپور قسم کی پریس کانفرنسیں بھی کرتے ہیں, لیکن ابھی تک کوئی بھی پریس کانفرنس DGISPR سے آپ کی طرف سے ابھی تک نہیں آئی ہے, شریف چوئی صاحب کی طرف سے کہ وہ پریس کانفرنس کریں. نہ ہی افغانستان کے بعد انہوں نے کوئی پریس کانفرنس کی ہے اور نہ ہی یہ جو کرائسس چل رہا ہے اس میں پریس کانفرنس کی ہے. تو عوام جو ہیں, عوام نہیں بلکہ سیاسی زعما بھی پوچھ رہے ہیں. تو جاوید ہاشمی صاحب نے بھی یہ سوال اٹھایا ہے اور بڑا سنجیدہ سوال اٹھایا ہے. انہوں نے کہا کہ پوچھنا یہ تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے پسندیدہ فیلڈ مارشل عاصم منیر واشنگٹن میں اپنے پسندیدہ صدر کے لیے نوبل پیس پرائز دلوانے کی توغدو میں مصروف ہے یا راولپنڈی ہی میں موجود ہیں. ایران میں جنگ جاری ہے اور پورا پاکستان ایران کے ساتھ اسرائیل اور امریکہ کے خلاف کھڑا ہے. ایسے میں فاتح ہندوستان فیلڈ مارشل جنرل حافظ سید عاصم منیر شاہ کا منظر عام سے غائب ہو جانا کچھ سمجھ نہیں آیا. تو ظاہر ہے جب آپ ہر چیز کو اپنے ہاتھوں میں لیں گے اور کنٹرول کریں گے تو پھر یہ سوالات تو ضرور اٹھیں گے کہ ہمارے فیلڈ مارشل کہاں ہیں اور DGISPR کی طرف سے ابھی تک کوئی سٹیٹمنٹ کیوں نہیں آیا. اور نہ صرف سٹیٹمنٹ نہیں آیا بلکہ پریس کانفرنس بھی نہیں کی. یہ پریس کانفرنس ہونی چاہیے, بتانا چاہیے, اعتماد میں لینا چاہیے. پوری قوم اس وقت مضطرب ہے اور ایک جو نیا کٹا کھلنے لگا ہے جی, وہ نیا کٹا یہ کھلا ہوا ہے, یہ ڈیبیٹ شروع ہو چکی ہے کہ جب
حملہ جب پہلے دن جب آیت اللہ خامنئی کو شہید کیا گیا تو اس کے بعد جو پاکستان میں امریکی سفارت خانوں کو قونصلیٹ خانوں کو جو نشانہ بنایا گیا اس دن سیکیورٹی کہاں تھی. یہ ایک سنجیدہ معاملہ ہے جو کہ اس وقت کھڑا ہو چکا ہے نہ صرف پاکستان میں بلکہ امریکہ میں بھی. اور لاہور سے تو باقاعدہ طور پہ ایک وہ بھی ساٹ بھی ہمارے پاس موجود ہے. تو یہ دیکھیں یہ اب کراچی کے قونصلیٹ خانے کے بارے میں انہوں نے یہ تسلیم کر لیا کہ اس طریقے سے آئے تھے اور جب وہ امریکن قونصلیٹ خانے میں پہنچ گئے توڑ پھوڑ کی تو اس کے بعد پھر یہ کارروائی کی خود امریکن میرینز نے. تو سوال یہ اٹھایا جا رہا ہے کہ وہ سارے کے سارے کدھر تھے, ہماری سیکورٹی جو ہے پولیس کدھر تھی, سندھ پولیس کدھر تھی, لاہور پولیس کدھر تھی. یہ سوال یہ انہوں نے ان کا سٹیٹمنٹ پورے کا پورا ہے. انہوں نے کہا جی مسلح فسادیوں نے کراچی پاکستان میں, یہ دوبارہ دکھائیے گا جی ذرا, کہ امریکی قونصل خانے پر دھاوا بولنے کی کوشش کی. انہوں نے حفاظتی حسار پیرامیٹرز کو توڑ دیا, آگ لگائی اور انہوں نے سوچا کہ یہ 1979 کا دور ہے, لیکن ایسا نہیں. امریکی مینز نے ان کا سامنا, میرینز نے ان کا سامنا کیا اور ایک ایسا پیغام دیا جو پوری دنیا نے ابھی سنا. اور امریکہ کے اپنے دفاع نہ کرنے کے دن اب ختم ہو چکے ہیں. ہم اپنی طاقت کے لیے پہچانے جائیں گے اور جو کوئی بھی امریکہ کو نقصان پہنچانے کی خواہش رکھتا ہے وہ اس کی قیمت سیکھ لے. ایک میرین کے طور پر میں آپ کو وہ بات بتاؤں گا جو ہر میرین پہلے سے جانتا ہے, آپ کی سرزمین کو ہاتھ نہیں آپ امریکی سرزمین کو ہاتھ نہیں لگا سکتے, نہ کراچی میں اور نہ ہی زمین پر کہیں بھی. تو یہ جو ہے معاملہ, یہ سوال جو ہے اب یہ پاکستان کے اندر بھی اور پاکستان کے باہر بھی یہ مسئلہ بڑھتا جا رہا ہے کہ یہ آخر ہمارے جو سیکورٹی ہے وہ کہاں تھی. اور تو اور میں آپ کو ایک اور شارٹ سنوانے کی کوشش کرتا ہوں. یہ دیکھیں, یہ بھی آ گیا یہ سوالات جو اٹھائے جا رہے ہیں, اور امریکی وائٹ ہاؤس کے سابق ترجمان نے بھی یہ سوال اٹھائے ہیں. وہ ذرا دکھا دیجیے گا جی, تاکہ یہ دیکھیے جی, میتھیو ملر نے یہ سوالات اٹھائے ہیں اور وہ بھی یہی سوالات اٹھا رہے ہیں کہ امریکہ اور خاص طور پہ یہ امریکہ کو پتہ تھا اور امریکہ کیوں غافل تھا اور پھر پاکستان کیوں غافل تھا, یہ بھی سوال اٹھایا جا رہا ہے. اب ایک اور شاٹ ہے وہ اور بھی سنواتا ہوں جی. وہ ہے لاہور میں کہ وہاں پہ جو مظاہرین تھے احتجاج کر رہے تھے, تو انہوں نے خاص طور پہ انہوں نے کہا جی کہ ہمارا کوئی موڈ نہیں تھا ایسا جو کچھ ہوا اور ہمارا کوئی ارادہ نہیں تھا, لیکن اس دن مشکوک لوگ آئے اور انہوں نے یہ حرکت کی, اور جب ہم نے پولیس کو اطلاع دی تو انہوں نے بھی وہ بندے نہیں پکڑے. بات کر رہے تھے, اچانک سے کسی نے ہمارا مائک بند کر دیا, اس کے اوپر نوحے لگا دیا تاکہ ہم مائک سے پیغام نہ پہنچا سکے, اور ادھر سے یہ گیٹ سے بھاگے اور توڑ پھوڑ شروع کر دیا. اور انہی لوگوں میں کچھ لوگ جو ہے پیٹرول پمپ لے کے آئے ہوئے تھے, انہوں نے ڈالا ہے گیٹ پہ, توڑ پھوڑ شروع کر دیا. جب میں نے دیکھا ہے کہ یہاں پہ اب ہمارا پیغام نہیں پہنچ رہا, میں ان پولیس والوں کے پاس گیا ہوں جہاں سارے بیٹھے ہوئے کھڑے ہوئے تھے, اور میں نے انہیں کہا ہے کہ بھائی یہ 10 سے 15 بندے سے زیادہ نہیں, یہ ہمارے لیے, ہم کہہ رہے انہیں پکڑے, آپ انہیں گرفتار کر لیں. جی میں نے خود کہا وہاں جا کے ان کے درمیان میں جا کے, صرف ایک ایس ایچ او, 2 اس کے بندے ساتھ میں یہاں گیٹ تک لے کے آؤں. میں کہہ رہا ہوں اپنی نفری بلائیں. علامت صاحب بڑا بنیادی سوال ہے کہ اگر آپ نے پولیس کو کہا تھا تو کیا پولیس نے اس وقت ایکشن لیا؟ بتا رہا ہوں, ایک ایس ایچ او اور 2 بندے صرف یہاں گیٹ. تو یہ صورتحال جی. تو 9 مئی 2023 کو بھی کچھ ایسے ہی مناظر تھے. کور کمانڈر ہاؤس خالی تھا اور ریڈ زون خالی تھا, کینٹ ایریا خالی تھا, اور کسی نے نہیں روکا. اور اس وقت بھی وزیر اعلیٰ تھے محسن نقوی صاحب, اور اس وقت وزیر داخلہ ہیں محسن نقوی صاحب, اور اس وقت بھی آئی جی اسلام آباد جو تھے رضوی صاحب وہ لاہور میں تھے اور آج بھی ادھر ہی ہیں. اور وہی پولیس ٹیم اس وقت لاہور میں بیٹھی ہے, وہی پولیس ٹیم اس وقت اسلام آباد میں بیٹھی ہے, وہی پولیس افسر بیٹھے ہیں, وہی وزیر داخلہ ہے, وہی نون لیگ کی حکومت ہے. تو
9 मई 2023 को भी इसी तरह का मामला हुआ था कि सबको खुला छोड़ दिया गया था और कोई भी कहीं भी कोई सिक्योरिटी नजर नहीं आई, और उसके बाद फिर ये कहा गया कि ये जनाब हमला किया गया है, और फिर एक खौफनाक किस्म का बयानिया बनाकर सैकड़ों नहीं हजारों पाकिस्तानी कारकुनों को, सियासी कारकुनान को, बेगुनाह लोगों को जेलों में डाला गया, फिर फौजी अदालतों से सजाएं दिलवाई गई। तो इसीलिए जनाब ये जो महल्लाती साजिशें हैं, जो अपने मकासद हासिल करने के लिए जो मजमूम तरीके इस्तेमाल किए जाते हैं, ये मेरा ख्याल है मुनासिब नहीं है। तो कल आज भी इम्पोर्टेंट दिन है जी। कल अपोजिशन ने भी मुतालबा किया है, मौलाना फजलुर रहमान साहब ने भी मुतालबा किया, मुतहदा अपोजिशन ने, लीडर ऑफ अपोजिशन राजा नासिर अब्बास, लीडर ऑफ अपोजिशन महमूद खान अचकजई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इन सब ने मुतालबा किया है कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर आए, DG ISPR आए और पूरी पार्लिमान को आकर एतमाद में लें और बताएं कि क्या कुछ हो रहा है, और बताएं कि इस वक्त हमारी पॉलिसी क्या है, और बताएं कि अफगानिस्तान के साथ जंग क्यों शुरू हुई, और बताएं कि ईरान के खिलाफ जो हमले हो रहे हैं उसमें हमारी पॉलिसी क्या है, और बताएं कि प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ लंच की कीमत क्या अदा की, और ये भी आकर बताएं कि जो बोर्ड ऑफ पीस और बोर्ड ऑफ नेतन है उसमें शमूलियत की कीमत क्या है। ये सब कुछ आके हमें बताया जाए। तो ये है सिचुएशन जनाब, ये है सूरत हाल। तो फिल वक्त इतना ही, बाकी खबरें इंशाल्लाह अगले व्लॉग में। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।